अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। बहुत सारी दुआएँ आपके साथ हैं, हमेशा साथ हैं, सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हँसते मुस्कुराते रहें और इसी तरह अल्लाह पाक की ज़ात आपको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। गुज़ारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इज़हार भी ज़रूर करें। मेक श्योर करें कि आपका जो नोटिफ़िकेशन है, वो आपके मोबाइल की सेटिंग से ऑन है, ताकि जब आपको वीलॉग अ, अपलोड हो तो वो आप तक मौके पर पहुंच सके। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में एक नई हलचल सामने आ गई है। उस राय के मुताबिक सूबे में हुकूमती सफ़ों के अंदर इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 50 से ज़ायद अरकान असम्बली ने अलग ग्रुप बनाने की तैयारी शुरू कर दी है, जिसके बायस आइंदा बजट की मंजूरी के लिए हुकूमत के लिए जो KPK की है उसके लिए एक बड़ा चैलेंज भी बन सकता है। ज़राए का कहना है कि वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल अफरीदी की कारकर्दगी पर पार्टी के अंदर भी तहफ़्ज़ात पाए जाते हैं, जबकि बाज़ हलकों में ये दावा किया जा रहा है कि इमरान खान को सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी पर शदीद तफ्तीश है और हुकूमती अरकान मुबीना बदइंतज़ामी, करप्शन के इल्ज़ामात पर नाराज़गी का इज़हार भी कर रहे हैं। सुहेल अफरीदी ने हालिया दिनों में मोहसिन नकवी, मौलाना फजल मान से मुलाकातें की, जिनमें मौजूदा सियासी बहरान और मुमकिना रास्ता निकालने पर तबादला ख्याल किया गया। यानी सुहेल अफरीदी ने अपने वज़ारत आला बचाने के लिए जो है वो मोहसिन नकवी साहब से तो मुलाकातें कर ली और ईद उल ज़ुहा के बाद ये जो इख्तिलाफ़ात है, ये पंडोरा जो है ये खुलकर मज़ीद सामने आएगा। सूबाई सियासी सूरत-ए-हाल में मज़ीद शिद्दत इख्तियार आने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। सुहेल अफरीदी के खिलाफ अपनी जमात अगर खड़ी हो गई, 50 अरकान और अगर अपोज़िशन भी साथ मिल गई तो तहरीक अदम इत्मीनान लाई जा सकती है। और इसमें मतलब कि वो एक जो बार-बार देखें ये जो गंडापुर का नाम बार-बार चल रहा है ना, वो वैसे नहीं चल रहा। इसको मतलब कि आप लाइट ना लें, ये मतलब कि ऐन मुमकिन है कि गंडापुर साहब जो हैं पीछे बैठ कर देखें, ये जो इक़्तिदार से निकाला जाता है ना जिसको, वो कभी आराम से सुकून से नहीं बैठता। खान साहब जो हैं वो इमरान खान साहब खुद 60-61 जो हैं वो जलसे कर गए थे और टाँग में गोली लगने से लेकर, साइफ़र से लेकर हाँ जी भिनोई दे प्लाट ते कब्जे तो लैके कौन-सा ऐसा मतलब कि वाक़या है जो उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, अपने आप को दोबारा गेम में इन करने के लिए। तो गंडापुर पीछे बैठकर कुछ ना कुछ तो कर रहा होगा और लुई वतान वाला जो है वो अब ज़ाहिर है अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहा होगा। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला सुहेल अफरीदी, चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर अली खान, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी के दरमियान हालिया मुलाकात ने सियासी हलकों में क़यास-आराइयों को जन्म दिया। इस मुलाकात की नोयत और मकसद से मुतल्लक मुख्तलिफ दावे जो है वो गर्दिश कर रहे हैं। ताहम इस वक़्त पेशरफ्त जो है उससे आगाह किया और बाखबर ज़राए ने बताया कि रवां माह की 14 तारीख को इस्लामाबाद में बैरिस्टर गौहर की रहायशगाह पर होने वाले ये मुलाकात सिर्फ दहशतगर्दी और सिक्योरिटी अमूर पर बातचीत तक महदूद नहीं होती, जैसा कि बाज़ सरकारी बयानात पर तासर दिया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक बैरिस्टर गौहर की रहायशगाह इस वक़्त इससे कबल भी आला हसास जो सतही किस्म की कोई मतलब जो थी ना उसको इस्तेमाल करने का मरकज़ बन रहा है। और APTI मुतलका अहकाम के मुताबिक गैर रस्मी राब्ते के लिए एक काबिल एतमाद ज़रिया समझा जाता है। ये तस्दीक अंसार अब्बासी ने कर दी है, यानी सुहेल अफरीदी की मुलाकातें दहशतगर्दी पर नहीं बल्कि सियासी नोयत की मुलाकातें थी। मतलब कहने का मतलब ये है एंड ऑफ डे पे कि ये जो मुलाकात थी सुहेल अफरीदी ने कोई दहशतगर्दी से जो सूबा उनका अफेक्टेड है इसके लिए नहीं की थी, बल्कि उन्होंने की थी अपनी जो गद्दी है, अपना जो जिसे कहते हैं कि अपनी गद्दी बचाने के लिए की है कि मेरी गद्दी को इस वक़्त दूसरे पीर से खतरा है और मेरे कुछ चेले भी साथ मिल गए हैं, तो इसको ज़रा मैं थोड़ा-सा मतलब कि अपने आप के हिसाब-किताब नेड़े ला लूँगा। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी के दौरान पाकिस्तान के सालसी किरदार की आलमी सतह पर परीज़राई का सिलसिला जो है वो जारी है। तुर्क मीडिया TRT के मुताबिक अमेरिका ईरान कशीदगी के दौरान पाकिस्तान दोनों फ्रीकैन के मुबीन काबिल एतमाद सालसी के तौर पर सामने आया और इलाकाई कुफ्तों के बरक्स पाकिस्तान ने खामोश, मुनज़्ज़म और मौसर सफारतकारी का रास्ता अपनाया। तुर्क मीडिया का कहना है कि फील्ड मार्शल आसम मुनीर की सफारतकारी तशहीर के बजाय खामोश रवाबत बैक चैनल डिप्लोमेसी पर मुबनी थी और फील्ड मार्शल आसम मुनीर ने मुश्किल हालात में भी अमेरिका और ईरान के दरमियान रवाबत का सिलसिला जारी रखा। TRT की रिपोर्ट के मुताबिक जोग्राफिया, अस्करी इंटेलिजेंस, साख, अमरीका और ईरान से रवाबत पाकिस्तान को मुनफर्द सफारती हैसियत दी। पाकिस्तान की अस्करी क़यादत, इक़्तिसादी राहदारी, इलाकाई रवाबत और सफारत कारी
के ज़ामन के तौर पर उभर कर सामने आई और पाकिस्तान, अमेरिका, चीन, खलीजी रियासतों, ईरान और तुर्की के साथ फ़ाल राबत बरकरार रखे हुए है। तुर्क मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दफ़ाई माहदे ने पाकिस्तान के इलाकाई साख को मजबूत किया। फील्ड मार्शल आसिम मनीर ने पाकिस्तान की मगरबी सरहदों पर दहशतगर्दी के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाया। टीआरटी का कहना था कि मशरिक़ वस्ता की कशीदगी के दौरान पाकिस्तान एक काबिल कबूल सालिस के तौर पर उभरा है। ताहम पाकिस्तान को अपना असर रसूख बरकरार रखने के लिए मुआशी मसाइल पर काबू पाना होगा। ये मैं आपको अक्सर जो है वो अपनी दुआ में शामिल करता हूँ कि जहाँ पे पाकिस्तान को इतनी इज्जत दी है, वहाँ पर पाकिस्तान के जो मुआशी मसाइल है उसको भी खुदा की ज़ात बेहतर करे। क्योंकि वोट जो है वो हुकूमत को आपके लोगों ने देना है और लोग जो है वो मुख्तलिफ किस्म की जो है वो कंप्लेन कर रहे हैं। वो पेट्रोल की सूरत में हो, वो गैस की सूरत में हो, वो गर्मी की सूरत में हो, वो काम कारोबार सूरत में हो, किसी भी सूरत में हो, जब वो कंप्लेन करते हैं और वही कंप्लेन एंड ऑफ डे पे आपके वोट को असरअंदाज करती है। तो आप इसमें कोई शक नहीं है, बड़ा काम कर रहे हैं और बहुत बड़ा काम है, दुनिया का अमन बचा रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप अपने वोटरों को और अपनी आवाम को अगर सुख नहीं देंगे, तो फिर मेरे ख्याल में आपके ये जो सारे के सारे किया कराया देखना, एंड पे एक बारीक लाइन टीआरटी ने बोली है कि मईशत को बेहतर करना होगा। अच्छा जी, एक और रिपोर्ट भी मिल रही है कि जो अमेरिका के जो सिटगाम है उन्होंने हमला किया है ईरान में, जो चाबहार है उसके अराउंडिंग सराउंडिंग में हमला किया है और उस हमले को बताया जा रहा है और अमेरिका ये कह रहा है कि उसने अपने डिफेंस में हमला किया है, कि अपने फौजियों को या अपने लोगों को ईरान से बचाने के लिए हमला किया। लेकिन ये बड़ी एक बेतुकी सी दलील है जिसका कोई सिर पैर नहीं है, क्योंकि इस वक्त नजर ये आ रहा है कि ईरान और अमेरिका का दरमियान में जो देखे ना, पिछले 3 दिन से रिपोर्ट किया जा रहा है, वो ये रिपोर्ट किया जा रहा है कि हम लोग मुज़ाकरात के बहुत नज़दीक पहुँच चुके हैं और अगर बहुत नज़दीक पहुँच चुके हैं, तो इस हमले का मतलब क्या है जो इस वक़्त अमेरिका ने किया है। अगर देखा जाए तो हज़ारों की तादाद में जो शहीद हुए हैं, वो तो ईरान के हुए हैं, जो बिलियन का नुकसान हुआ है, वो तो ईरान का हुआ है। तो ये हमला ईरान के बजाय अगर अमेरिका कर रहा है, तो इसमें हमें ज़रा थोड़ा-सा इसको एनालाइज़ करना पड़ेगा कि ऐसा क्यों है। आपको याद है कल जो सुबह को आपने वीलॉग देखा, इसमें बताया कि कैसे जो है वो इब्राहिमी मुआहदे पर अमल दरामद के लिए ट्रंप ने जिस तरह से जिसे कहते हैं ना कि अब देखें ना, एक मीटिंग चल रही थी, उस मीटिंग के अब ये कहा जा रहा है कि जो जो अरब ममालिक के जो उनके अमीर, उनके सदूर और उनके बादशाह थे, उनके साथ जो मीटिंग थी उसके एजेंडे पर ये इब्राहिमी मुआहदा जो है वो शामिल नहीं था। इब्राहिम मुआहदा जो है वो अचानक जो है एक चलती-चलती बात में सदर ट्रंप ने कहा कि अगर आप लोग मुझे ये कह रहे हैं कि मैं ये मुआहदा करूं, तो फिर आप लोगों को भी हमारे उस मुआहदे पे, इब्राहिमी मुआहदा जो है ये 2020 में मुतारफ करवाया था पिछले दौरे हुकूमत में ट्रंप के, जो वो अपनी तरफ से बड़ा बनकर आगे निकलने लगा था और उसमें काफ़ी सारे ममालिक तो नहीं, पहले यूएई ने और फिर बहरीन ने और ये चंद ममालिक हैं, अज़बस्तान शायद एक और मुल्क है जिसने उन पर साइन किए हैं और ये वो मुआहदा असल में ये था कि मुसलमान मुल्कों के दरमियान में और इसराइल के दरमियान में दूरियां खत्म की जाए और इनको एक पेज पे लाया जाए, इनको इनके अपने अपने ममालिक में जो है वो सफारत खाने खोले जाएं, इनकी ट्रेड कराई जाए और ये जो टेंस वाला माहौल है वो खत्म किया जाए। लेकिन बहुत सारे मुसलमान ममालिक जो हैं उनके उनके नजरियात के अंदर जो इसराइल है वो किसी जगह पे फिट नहीं होता। तो जब ट्रंप ने ये अचानक पत्ता फेंका और अचानक पत्ता फेंकने के बाद और उसके बाद रिपोर्ट रिपोर्ट में बताया ये गया है, जो अखबार ये लिख रहा है कि उसके बाद एक अचानक खामोशी छा गई। अगले कुछ सेकंड के लिए 20-30 सेकंड के लिए किसी जगह से कोई आवाज नहीं आई। तो फिर ट्रंप ने मतलब जिस तरह कहना कि जरा थोड़ा जा चेंज करने वास्ते क्या सारे थे हैं कि कॉल छड़ के सारे चले गए ने, एक मजाक करने की कोशिश की और उसको थोड़ा सा फनी बनाने की कोशिश की कि अगर आप लोग मतलब के अगर यहाँ पे मौजूद हैं या चले गए हैं, तो अब जाहिर है ये जो ममालिक हैं पाकिस्तान को और सऊदी अरब को उसने वैसे ही अपनी मीटिंग में कह दिया कि इनके लिए मुश्किल होगा, क्योंकि इनके अवाम जो है वो काफी सख्त इसराइल के खिलाफ अपना नजरिया रखते हैं। लेकिन बाकी ममालिक को चाहिए, जिसमें कतर को भी शायद वो कह रहे थे या फिर वो जो दूसरे ममालिक है अंदर वो शामिल थे उनको भी कह रहे थे। लेकिन क्योंकि ये अपने अपने ममालिक में ऐसा करना इन बादशाहों के लिए, अमीरों के लिए या वजीर आजम के लिए या सदर के लिए मुमकिन नहीं है, क्योंकि पिछले 40-50 साल से जब से इसराइल ये जुल्म और ज्यादती कर रहा है, फलस्तीन लाख हजारों फलस्तीनियों को शहीद कर चुका है, पूरे का पूरा फलस्तीन जो वो हड़प कर चुका है और अब उसके साथ मुआहदा करके अपने तलकात ये हो नहीं सकता। खास तौर पे जो पाकिस्तान है वो तो आपके सामने है। अब ऐसा एक अब मैं ज़रा पूरी आपको बताऊँ, ज़रा पीछे से लेके यहाँ पर जो हमने बात की है कि एक तरफ ये नारे लग रहे हैं कि अगले कुछ दिन में ट्रंप जो है वो ऐलान करेगा कि उनका जो मुआहदा है वो तय पा गया है।
اور ایران اور امریکہ کی آپس میں صلح ہو گئی ہے، معاملات سارے طے پا گئے ہیں، اور ایران بھی کافی حد تک بہت ساری ایسی چیزیں بھی مان گیا ہے جو کل تک ہم سوچتے تھے کہ ایران نہیں مانے گا۔ اور دوسری طرف سے آپ کو پتا ہے پھر اسرائیل ہے، تو اسرائیل یہ برداشت نہیں کر سکتا، اسرائیل کو یہ وارہ نہیں کھاتا کہ یہ صلح ہو جائے اور ایران جو ہے پھر وہ پوری دنیا کے اندر مطلب کہ اس کے لیے ٹریڈ کے راستے کھل جائیں، اس کی سارے کے سارے معاملات ٹھیک ہو جائیں، تو یہ کسی بھی صورت میں اسرائیل کو قبول نہیں تھا۔ تو پھر اسرائیل کو اگر قبول نہیں ہے تو امریکہ تو اس کا مطلب امریکہ کو تو اس نے فل اپنے کنٹرول میں کیا ہوا ہے۔ تو ٹرمپ صاحب نے پھر یہ والا جو ہے نا وہ قصہ چھوڑا ہے کہ ابراہیم معاہدہ کیا جائے، اور پھر این ممکن ہے وہ جب کل کوئی جواب نہیں ملا پازیٹو تو پھر حملہ بھی کر دیا ایران پر، اور پھر وہ جو ایک معاہدہ ہونے جا رہا تھا اس کو سب اتار کرنے کی بھی کوشش کر دی۔ تو اصل میں یہ ہے کہ ٹرمپ جو ہے وہ اب یہ کہہ سکتا ہے کہ اگر تم مجھ سے ایران کے ساتھ معاہدہ کروانا چاہتے ہو تو پھر میری بات مانو، اور میں پھر چاہتا ہوں کہ تم لوگ ابراہیمی معاہدہ بھی کرو، جو کہ میرے خیال میں بہت مشکل کام ہے۔ آنے والے دنوں میں کیا ہوگا پھر اس کے تو پھر اب کچھ دنوں بعد نظر آئیں گے، لیکن ٹرمپ نے یہاں پر ایک بڑی چال چلی ہے، مسلمان ملکوں کو ایک بڑے مشکل میں ڈال دیا ہے، لیکن میرے خیال میں ایسا ہو نہیں سکتا۔ آ، شاید ہی کوئی ملک جو ہے وہ یہ رسک لے، اپنی عوام سے لڑنا کسی بھی ملک کے حکمران کے لیے ممکن نہیں ہے۔ بھارت میں گیس کا بحران آیا لیکن پاکستان متاثر نہیں ہوا۔ پاکستان کی کمزور توانائی سپلائی چین کو ایک اور بڑا سہارا اس وقت ملا جب آ، قطر سے آنے والا ایل این جی ٹینکر فوریت حساس ابنائے ہرمز کو عبور کر کے پاکستانی حدود میں داخل ہوا ہے۔ ایل این جی ٹینکر فوریت آج منگل یا کل بدھ یعنی کہ 2026 مئی 26 کو اینگرو ایل این جی ٹرمینل پر لنگر انداز ہونے کی توقع ہے۔ اور پاکستان کی پیٹرولیم ڈویژن کے سینئر حکام نے بتایا کہ ایل این جی جہاز جو بھی آئندہ چند روز میں پہنچنے والا ہے، جو پاکستان کی گیس پورٹ کنسورشیم لمیٹڈ جی پی ایل کے ٹرمینل پر لنگر انداز ہوگا۔ دیکھیں یہ بات تو بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی مہنگی ہے، ٹھیک ہے نا جی، بجلی مہنگی ہے، گیس مہنگی ہے اور پیٹرول مہنگا ہے، یہ بات تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ مہنگا ہے، لیکن اویلیبل ہے۔ آپ کا جو ہمسایہ ملک ہے وہاں پر مہنگی ہونے کے باوجود اویلیبل بھی نہیں ہے، تو ہمیں بہت ساری چیزیں یہ بھی دیکھنی چاہیے۔ اس وقت جو کہ آج چاند رات ہے، اور چاند رات پر مریم نواز صاحبہ نے بڑی سختی سے جتنے اپنے صوبے کے ڈسٹرکٹ ہیں، تحصیلیں ہیں، بڑے شہر ہیں، ان کے جو بازاروں میں ایک رونق ہوتی ہے، اس رونق میں کسی قسم کی کوئی بھی گڑبڑ کرنے والا جو شخص ہے وہ بچ کر جانا نہیں والا، کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے آج چاند رات پر ہر قسم کی مانیٹرنگ کے لیے اپنی ٹیمیں جو وہ ایکٹیو کی ہیں۔ آپ کے جو آپ کی جو سی سی فی کیمرہ ہیں، وہ کیمرے جو ہیں وہ ہر جگہ پہ الرٹ ہوں گے، اور ایسی کوئی چیز ان کی نظروں سے اوجھل نہیں ہوگی کہ اگر کوئی ایسے کام کرتا ہے، کوئی ایسا شرارت کر رہا ہے یا کوئی ایسا مجرمانہ کام کرتا ہے کہ وہ بچ کر نکل جائے، یہ ہو نہیں سکتا۔ یہ کسی بھی طرح سے سیف سٹی والے جو ہیں وہ اب ہر جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، لاہور میں ان کا ہیڈ آفس ہے، پھر اس کے بعد ان کے ریجنل ہیں، پھر اس کے بعد ہر ڈسٹرکٹ میں ہیں، اور ہر ڈسٹرکٹ والے جو ہیں وہ اپنے اپنے شہر کی حفاظت کر رہے ہیں، اپنی اپنے شہر کی ذمہ داری لے رہی ہیں۔ تو اگر کوئی ایسے لوگ سوچ بھی رہے ہیں اور اگر کسی کے ذہن میں خیال بھی ہے تو اس کو بھی سے نکال دیں۔ ہاں ایک چیز میں آپ سے اور کرنا چاہتا ہوں، ہمارے دوست ہیں بڑے اچھے، راجا چلے میں نام کیا لینا ہے ان کا، انہوں نے فون کیا کہ جو سب یہ ایک بچہ ہے یہ اٹلی سے واپس آیا ہے، اور واپس آ کر اس کو ایئرپورٹ والوں نے روک لیا ہے، اور ایئرپورٹ روک ان کے پاسپورٹ ڈاکومنٹ رکھ لیں، تو ذرا ان کو چیک کریں کہ یہ ان کی کیا مدد ہو سکتی ہے۔ اچھا ہوتا پتہ ہے کہ دن میں 3 4 5 6 لوگ جو ہے نا وہ کام کے لیے کہتے ہیں، لیکن وہ اب ہم اس کو ہر جگہ پہ ہر کام کو جو ہے نا وہ نہ تو اس کو ویلاگ میں ڈسکس کر سکتے ہیں، نہ ہی ٹویٹ کر کے گوڑے بڑے مامے خان بننے کی کوشش کر سکتے ہیں کہ فلاں نے ہمیں کہا تھا، ہم نے کام کروا دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا، اس کو جگا دیا، اس کو اٹھا دیا۔ ایسا کرنے سے میرے خیال میں آپ بڑے نہیں ہوتے۔ اصل کام یہ ہے کہ آپ کو آپ کے پاس آیا، آپ نے اگر اس کا کام ہو گیا، اور اگر وہ اس کام ہونا تھا، کیونکہ بہت سارے ہو جاتے ہیں، بہت سارے نہیں بھی ہوتے ہیں، بٹ اینی ہاؤ وہ جب انہوں نے کہا تو میں نے اسی وقت ڈی جی جو ہیں ایف آئی آئی مطلب کسی طرح کرتے کرتے پہنچے ان کے پاس، وہاں سے وہ جو انہوں نے لاہور والوں سے رابطہ کروایا، لاہور والوں نے کہا جناب یہ بھیجے ہیں تو ہم اس کو چیک کرتے ہیں۔ اس دوران پھر دوبارہ جنہوں نے یہ کام کہا تھا ان کا کال بھی آیا، انہوں نے کہا جیسا وہ جو کام آپ سے کہا تھا نا، میں نے کہا جی ان کو کہا ہے، تو انہوں نے کہا عید کی چھٹیوں کے بعد دیکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی بالکل مہربانی کرنا اس پہ ذرا ایک چیز دیکھ لیجیے گا کہ وہ سائیکل ساڈا ہی کھلا رہ گیا ہے، کہ مطلب سائیکل ساڈا ہی چکیا گیا ہے، کہ وہ جو بچہ ہے یہ ایک پاکستانی گورنمنٹ نے ایک لا بنایا ہے، کیونکہ یورپین یونین نے ان کا جینا حرام کر دیا ہے، کیونکہ آپ کا جو اٹلی خاص طور پر ہے، جتنی وہاں سے ڈنکی لگا کر پاکستانی آ رہا ہے، پاکستانی گورنمنٹ کو جو یورپین گورنمنٹ ہے نے ایک لا بنایا ہے کہ جو بچہ پاکستان سے نکلے گا
اور اس کے نکلنے کی کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہوگی کہ پاکستان سے ایک بندہ چلا گیا ہے لیکن کبھی کسی جگہ پہ اس نے نہ تو کوئی ہوائی جہاز کے، نہ پیدل، اور نہ ہی کوئی بحری جہاز پہ پاکستان سے ایگزٹ کیا ہے، کسی قسم کی کوئی اس کی ہسٹری نہیں ہے۔ لیکن 4 سال کے بعد وہ دنیا کے کسی ملک سے آتا ہے اور آ کر اپنا پاسپورٹ دکھاتا ہے، ساتھ میں وہاں کے ڈاکومنٹ دکھاتا ہے، جو لوکل کارڈ ہے دکھاتا ہے، تو وہ اس کو دھر لیتے ہیں، آجا پتر تیری مطلب تم اس لا دے انڈر آ گئے ہیں کہ تیرے جان دی کوئی ہسٹری پاکستان تو باہر نہیں ہے گی۔ اب وہ بچہ جو ہے، وہ جو کراچی میں اترا ہے، اس کے جانے کی کوئی ہسٹری نہیں ہے، وہ یا تو ڈنکی لگا کے گیا ہے یا کسی انلیگل طریقے سے گیا ہے، اور اب پاکستانی قانون کے مطابق اس کو یہاں پہ اچھا وہ کیس وہ پکڑا گیا ہے، اس کے خلاف پرچہ ہوا ہے، وہ 1 سال سزا ہوئی ہے، 2 لاکھ جرمانہ ہوا ہے، اور اس کے بعد ابھی بیل ہوئی ہے، وہ ضمانت پہ چھوٹا ہے۔ تو انہوں نے مجھے یہ کہا کہ ذرا چیک کر لیجیے گا، مجھے لگتا یہ ہے کہ ہم کسی غلط بندے کی سفارش کر رہے ہیں کیونکہ اگر ایک قانون بن گیا ہے اور اس قانون میں ہم کسی کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں۔ تو آپ کو بتانے کا مقصد یہاں پہ یہ ہے کہ جو اب آپ پاکستان سے باہر نکلنا چاہتے ہیں تو خدا کے واسطے ویزا لگوائیں۔ آپ یا تو اسکلڈ جو گورنمنٹ کے، پنجاب گورنمنٹ کے یا مرکز کی گورنمنٹ کے بہت سارے پروگرام ہیں، اس میں حصہ لیں، وہ اسکلڈ کوئی ڈپلوما کریں اور اس کے ذریعے باہر آئیں، یا پھر آپ ویزا لگوائیں، یا پھر آپ جو باہر رشتے دار رہتے ہیں، آپ کے رشتے داروں اگر اچھے بچے ہیں، پڑھے لکھے ہیں تو شادی کریں، یا اگر کچھ دوسرا ہے تو کچھ اسپانسر ویزا لیں، مطلب کچھ اس طریقے سے آئیں۔ آپ یہ جو ڈنکی لگا کے آنے والا کام ہے وہ خدارا نہ کریں، کیونکہ جب آپ بنوا کر کاغذ واپس چلے جائیں گے، آپ کے پاس سنجورنو ہوگی، آپ کے پاس ہالینڈ کی لائف رخونی ہوگی، یا اٹلی کا کوئی کارڈ ہوگا، یا کوئی پرتگال کے ڈاکومنٹ ہوں گے، واپس جائیں گے تو وہ آپ کو ایئرپورٹ پہ پکڑ لیں گے۔ ہاں unless آپ نے پاسپورٹ بنوا لیا ہے یا آپ کے پاس پاسپورٹ ہے، تو پھر آپ کسی دوسرے ملک کے شہری ہوں گے، ویزا لے کے آئیں گے تو پھر شاید آپ کو کوئی نہ روک سکے، لیکن اس صورت میں آپ کے لیے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو میں نے کہا ذرا میں آپ کو بتاؤں کہ بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں پتہ نہیں ہوتی۔ اب مجھے بھی اس قانون کا نہیں پتا تھا، لیکن اس میں اچھا ہم نے شروع میں سوچا کہ یار یہ پاکستان والے ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ بچہ چلا گیا، روزی روٹی کما کے آ رہا ہے، 10 خاندانوں کا ٹھڈ پالے گا۔ اب پرابلم یہ ہے کہ جو یورپ ہے نا، یورپین یونین ہے، انہوں نے مجبور کیا ہے، انہوں نے فورس کیا ہے کہ آپ کے ملک سے انلیگل آ رہے ہیں، ان کا سدے باب کریں۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ میری بہت ساری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں۔ اس طرح ہنستے مسکراتے ہیں، اس طرح خوش رہیں۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، سبسکرائب کیا ہے تو بیل آئیکن ضرور پریس کریں، اگر وہ بھی کیا ہے تو موبائل کی سیٹنگ میں جا کر اس کے جو نوٹیفکیشن ہے اس کو ضرور آن کریں، تاکہ جب یہ ویلوگ آئے تو یہ آپ تک پہنچ جائے۔ جانے سے پہلے جو نعرہ ہم لگاتے ہیں ہمیشہ طرح وہی لگائیں گے، پاکستان زندہ باد، پاکستان ہمیشہ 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 زندہ باد۔